गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान में तामीराती शोबे से वाबस्ता मारूफ बिजनेसमैन आरिफ हबीब साहब ने एक फोरम पर रियल एस्टेट और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को जुदा करने के लिए सरकारी हलकों पर जोर दिया, जबकि ऐसी ही ख्वाहिशात का इजहार दूसरे बिल्डर्स भी कर चुके हैं। यहाँ ये बताना बेहद ज़रूरी है कि बिल्डर हजरात भी अपनी सोसाइटीज़ में प्लॉट्स फरोख्त करते हैं और रियल एस्टेट से अपनी वाबस्तगी को जाहिर करते हैं। लिहाजा एक ही सिक्के के दो रुख, प्लाट्स और तामीरात को जुदा हैसियत में देखना हकीकत से इनकार है और इस सिलसिले में हुकूमत को रियल एस्टेट सेक्टर की अधूरी शक्ल दिखाने के नताइज मुल्की मईशत पर मनफी असरात डाल सकते हैं। वॉइस ऑफ रियल्टर में बाबर सिद्दीकी आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, कुछ चीज़ों का आपस में गहरा ताल्लुक़ होता है, वो एक दूसरे के लिए लाजिम मलजूम होती हैं, उनका चोली दामन का साथ होता है, जैसे कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री और रियल एस्टेट। गुज़िश्ता दिनों कुछ बातें ऐसी आम हो रही हैं कि कुछ हमारे जो ताजिर हैं, बड़े ताजिर हैं, उन्होंने कहा है कि रियल एस्टेट इंडस्ट्री को और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को जुदा किया जाए। इसी हवाले से बात करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं ऑल कराची रियल्टर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट एम रहमान साहब। एम रहमान साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक्स फॉर योर प्रीशियस टाइम। रहमान साहब, एक बहुत बड़े कराची के ताजिर, एक बहुत बड़ा नाम बिज़नेस कम्युनिटी का, अगर उन्हें गुरूर भी कहा जाए तो गलत ना होगा, लेकिन उनकी जानिब से एक ऐसी बात का आना जो कि लोगों की समझ में नहीं आ रही, उसकी कोई जस्टिफिकेशन हमें समझ नहीं आती कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को और रियल एस्टेट को जुदा किया जाए। किस नज़र से देखते हैं आप उनकी इस बात को, और क्या समझते हैं कि अगर ऐसा होगा तो नताइज कैसे बरामद होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बाबर भाई आपका शुक्रिया कि आपने इस अहम मौजू पर बात करने का मौका फराहम किया। देखें, अभी रिसेंटली कुछ इस किस्म की बातें हमारे सामने आई कि रियल एस्टेट और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को अलहदा किया जाए, तो ये कुछ तो लैक ऑफ नॉलेज है। और देखिए, रियल एस्टेट इंडस्ट्री है क्या, रियल एस्टेट की डेफिनेशन क्या है, उसमें है कि ए पीस ऑफ प्लॉट एंड ए बिल्डिंग कंस्ट्रक्टेड ऑन इट। तो रियल एस्टेट जो सेक्टर है, इसमें सोसाइटीज़ भी आती हैं, इसमें हाई राइज बिल्डिंग्स भी आती हैं, इसमें अपना होम्स जो घर बनते हैं वो भी आते हैं, और इसके साथ दीगर जो भी जिसका भी ताल्लुक कंस्ट्रक्शन फील्ड से है, जैसे कि अगर कोई सड़क बनती है तो ये भी कंस्ट्रक्शन में आती है, अगर कोई फैक्ट्री बनती है तो सबसे पहले फैक्ट्री की पैदावार से पहले उस पर कंस्ट्रक्शन होती है। दिस मीन्स कि उसका भी ताल्लुक रियल एस्टेट से जुड़ जाता है। तो इन सब चीज़ों का आपस में चोली दामन का साथ है। तो जो आपने बात की, शायद आरिफ हबीब साहब ने, जो अभी भी आर्मी चीफ साहब से उनसे मुलाकात हुई, कि इनको दोनों चीज़ों को अलग-अलग ट्रीट किया जाए। तो देखें, पहली बात तो ये है कि लाजमी बात है, कोई भी डेवलपर या कोई भी बिल्डर या कोई भी डेवलपमेंट अथॉरिटी, जैसे कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी है, इस्लामाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी है या लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी है, ये जब भी कोई स्कीम अनाउंस करती है तो उसमें सबसे पहले प्लॉटिंग की जाती है, और प्लॉटिंग करने के बाद उसमें फिर कंस्ट्रक्शन का आगाज़ किया जाता है। उसमें कमर्शियल की भी रेशो दी जाती है, और इसके साथ साथ रेजिडेंशियल प्लॉट्स भी दिए जाते हैं, फिर एमिनिटीज़ भी दी जाती हैं। तो पूरा एक सोसाइटीज़ का प्लान बनता है। तो इनको कैसे अलहदा किया जा सकता है आपस में, यानी कि अगर कोई शख्स प्लॉट की सेल परचेज़ कर रहा है या किसी अपार्टमेंट की सेल परचेज़ कर रहा है या किसी घर की सेल परचेज़ करता है, तो ये सब चीज़ें आपस में जुड़ी हैं। यानी कि इसको आप समझ लें कि एक गाड़ी है, उसके 4 पहिए हैं, और एक पहिया कंस्ट्रक्शन है, एक पहिया अपना क्या कहते हैं बिल्डर है, एक पहिया डेवलपर है, एक पहिया रियल एस्टेट एजेंट है। इसी तरह जो इसमें जो इन्वेस्टमेंट करते हैं वो भी इसी इंडस्ट्री से जुड़े हैं। तो ये सारे आपस में एक दूसरे से इमर्ज हैं। और इसके साथ साथ जो हमारी रियल एस्टेट इंडस्ट्री है, उसके चलने से हज़ारों इंडस्ट्रीज़ चलती हैं। यानी कि अभी कुछ हुकूमती हलकों में से भी बात आई कि हम इसको ऐसा सेक्टर समझते हैं जो कि यानी कि समझ लें इंडस्ट्री नहीं है, यानी कि इंडस्ट्रियों को हम प्रमोट करेंगे और रियल एस्टेट को कम करेंगे। तो देखें, माजरत के साथ मैं ये कहूँगा कि जब कोई इंडस्ट्री बनती है तो उस इंडस्ट्री से बनने से पहले रियल एस्टेट की कई फैक्ट्रीज चल चुकी होती हैं जिनका ताल्लुक मटेरियल से है।
یعنی کہ سب سے پہلے اگر کوئی انڈسٹری لگاتا ہے تو وہ ایک پلاٹ پرچیز کرے گا, پلاٹ کرنے کے بعد اس پہ کنسٹرکشن کرے گا. جب کنسٹرکشن کرے گا تو اس میں سب سے پہلے برکس لگیں گی, برکس لگنے کے بعد اس میں سریا لگے گا, پھر اس میں سیمنٹ آئے گا, پھر اس میں سینیٹری فٹنگز آئیں گی, پھر اس میں فرنیچر آئے گا, پھر یعنی کہ دیگر اس میں پھر لائٹ کے ایکوپمنٹس لگیں گے. تو اس ایک انڈسٹری چلنے سے پہلے کئی انڈسٹریاں چل چکی ہوتی ہیں. تو یہ ہے ہمارا ریئل اسٹیٹ سیکٹر. اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں ریئل اسٹیٹ ایجنٹس. جیسے کوئی بھی بلڈر یا کوئی بھی سوسائٹی اناؤنس کرتا ہے, جیسے عارف حبیب صاحب نے ابھی کراچی میں جو اناؤنس کیا, نیا ناظم آباد اناؤنس کیا ان کے گروپ نے, تو نیا ناظم آباد میں انہوں نے سب سے پہلے پلاٹنگ کی. پلاٹنگ کرنے کے بعد پھر وہاں پر کنسٹرکشن سٹارٹ ہوئی, اور کنسٹرکشن سٹارٹ ہونے کے بعد وہاں پر گھر بننے شروع ہوئے, اس کے ساتھ ساتھ ہائی رائز بلڈنگز بھی بنی وہاں پر. تو ان کو آپس میں علیحدہ علیحدہ نہ گنا جا سکتا ہے, نہ علیحدہ علیحدہ کہا جا سکتا ہے. ہاں, اس میں جو میری تجویز یہ ہے کہ آپ کچھ لیجسلیشن کر لیں کہ جیسے کوئی بھی بلڈر یا کوئی بھی ڈیولپر کوئی سوسائٹی اناؤنس کرتا ہے تو اس کو پابند کیا جائے. ایک تو وہ ٹائم پیریڈ دے کہ وہ اس سوسائٹی میں ڈیولپمنٹ کے کام کتنے عرصے میں کرے گا. اور کیونکہ آپ کو بجلی, پانی, گیس اور دیگر سہولیات, روڈز کا انفراسٹرکچر ملے گا تو آپ گھر بنانے کے قابل ہوں گے. اگر یہ آپ کے پاس انفراسٹرکچر سوسائٹی میں موجود نہیں ہے تو آپ گھر وہاں پر کسی صورت نہیں بنا سکتے, کیونکہ ان نیسیسٹیز کا یعنی کہ انسان کے لیے ہونا ضروری ہے. تو بلڈرز اور ڈیولپرز ان کو پابند کیا جائے کہ آپ کوئی بھی سوسائٹی اناؤنس کریں تو اس میں کم سے کم 50% یا 25% کنسٹرکٹڈ ایریا دیں. یعنی کہ بلڈر ہوڈ وہاں پر اس سوسائٹی میں ڈیولپمنٹ کرے, اس سوسائٹی میں انفراسٹرکچر بچھائے, اور اس میں ریزیڈنشل بھی گھر بنائے, اور اس کے ساتھ ہائی رائز کی صورت میں بھی وہ کوئی پروجیکٹس بنا سکتا ہے. تو اس سلسلے میں بجائے یہ کہنے کے کہ پلاٹ کو اور کنسٹرکشن کو علیحدہ کیا جائے, یہ کہا جائے کہ جی آپ نے اگر نیا ناظم آباد اسکیم اناؤنس کی تو آپ عارف حبیب صاحب پابند ہیں کہ اس میں 25% آپ کنسٹرکٹڈ ایریا دیں گے. اسی طرح کوئی بھی دیگر بلڈرز ہیں, سائمہ بلڈرز ہیں, فلک ناز بلڈرز ہیں, اور علیم خان صاحب نے کافی سوسائٹیز اناؤنس کی ہیں, اور دیگر بحریہ ٹاؤن والوں نے کافی اناؤنس کی ہیں. تو ان تمام کو لیجسلیشن کے ذریعے پابند کیا جائے کہ آپ اس میں کنسٹرکٹڈ ایریا دیں گے تاکہ یہ صنعت پازیٹیو کی صورت میں چلے. اور لازمی بات ہے کہ ہمارا کردار چونکہ ایسے ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہے تو ہم صرف سروسز پرووائڈر ہیں. کسی بھی اپنا سوسائٹی میں, کسی بھی ہائی رائز پروجیکٹ میں, اور سب سے زیادہ کردار ہم ادا کرتے ہیں, کیونکہ ہم اگر کسی بھی بلڈر یا کسی بھی ڈیولپر کا کوئی پروجیکٹ بیچتے ہیں, سیل آؤٹ کرتے ہیں, تو اس سیل آؤٹ کے بعد جو ان کے پاس اماؤنٹ آتی ہے اسی سے وہ یہ پروجیکٹس کو رن بھی کرتے ہیں اور نیکسٹ پروجیکٹس بھی لے کے آتے ہیں. اور یہ دنیا کا سب سے اہم فیلڈ ہے. جو سیلز مین ہے نا, جو ریئل اسٹیٹ ایجنٹ جو سیلز پرچیز کرتا ہے, اور یہی ریئل اسٹیٹ ایجنٹ اوورسیز پاکستانیوں کو یہاں پاکستان میں انویسٹمنٹ کے لیے لے کر آتا ہے. کیونکہ دیکھیں ریئل اسٹیٹ میں پلاٹس بھی آتے ہیں, ریئل اسٹیٹ میں کنسٹرکشن بھی آتی ہے, اور جتنی یہ سوسائٹیز اناؤنس کی جاتی ہیں یہ بلڈرز اور ڈیولپرز ہی اناؤنس کرتا ہے, اور اس کو ریئل اسٹیٹ ایجنٹس کے ساتھ یا کسی اور کے ساتھ جوڑنا غلط بات ہے. یہ ابھی آرمی چیف صاحب کا جو پروگرام اپنا ہوا تھا اس میں یہ بات کی گئی, اس سے پہلے میں نے ایسوسیشن آف بلڈرز کے کچھ لوگوں سے یہ بات سنی, تو شاید وہ میرے خیال سے اپنے خلاف ہی بات کر رہے ہیں, کیونکہ جتنی بھی سوسائٹیز اناؤنس کی جاتی ہیں وہ آباد کے ممبرز ہی اناؤنس کرتے ہیں. اور ناظم آباد عارف حبیب صاحب نے خوب اناؤنس کیا, اور سب سے پہلے انہوں نے وہاں پر لوگوں کو پلاٹس آفر کیے, پلاٹس آفر کرنے کے بعد پھر وہاں کنسٹرکشن ہوئی. تو ان چیزوں کو ریئل اسٹیٹ ایجنٹس کے ساتھ جوڑنا غلط بات ہے. اور ریئل اسٹیٹ انڈسٹری پورا سیکٹر ہے جس میں پلاٹس بھی آئیں گے, جس میں کنسٹرکشن بھی آئے گی, جس میں الائڈ انڈسٹریز بھی آئیں گی, جس میں دیگر مارکیٹنگ کمپنیز بھی آئیں گی. تو یہ سب ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہیں, ان کو علیحدہ گننا غلط بات ہے. بس یہ میں ان کی تصحیح کرنا چاہتا ہوں. تھینک یو رحمان صاحب, آپ کا جو قیمتی وقت ہے اس کا شکریہ وائس آف ریئلٹر کے لیے.